बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पुराना इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूं इफ्तिखार काज़मी। किस सियासी जमात ने अपना बयानिया तब्दील कर लिया? कौन सी सियासी जमात अपने साबिक़ा मौक़िफ़ से पीछे हट गई? सबसे ज़्यादा सवाल मुस्लिम लीग नून पर उठ रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून ने अपना बयानिया बदल लिया है या अपने बयानिया से पीछे हट गई है। तो सवाल ये है कि वो जो ये कहते थे कि अपोजिशन चोर, करप्ट और बेईमान है, चोरों के साथ हाथ नहीं मिलाएंगे, किसी को एनआरओ नहीं देंगे, एहतसाब करेंगे, तो क्या उन्होंने अपनी पोजीशन या अपना बयानिया तब्दील नहीं किया? हकीकत ये है कि बयानिया फौज का भी तब्दील हुआ, बयानिया हुकूमत का भी तब्दील हुआ और बयानिया सियासी जमातों का भी तब्दील हुआ। बयानिया तब्दील करने में पहल हुकूमत ने की जब नैब के कवानीन में तरमीम लेकर आई, कारोबारी तबके और ब्यूरोक्रेसी को उनके अपने अल्फाज में एनआरओ देने की कोशिश की गई और हुकूमत में शामिल जिन वज़रा पर और अफसरान पर मुकदमात थे उनकी नैब से जान छुड़ाने के लिए हंगामी बुनियादों पर नैब ऑर्डिनेंस का इजरा किया। हुकूमत एहतसाब और करप्शन के बयानिए से पीछे हटी तो अपोजिशन जमातें भी साथ बैठने पर राजी हुई। हाँ साहब का हर खिताब अपोजिशन की करप्शन से शुरू होकर उनके एहतसाब और एनआरओ ना देने के एलामिये पर खत्म होता था, लेकिन अब वो अंदाज ही बदल चुका है, हालात बदल चुके हैं। हाँ साहब के खिताबात में और किसी को कुछ मिले या ना मिले, लेकिन अपोजिशन को एनआरओ मिल चुका है। तो लगता यूं है तमाम बड़ी सियासी जमातों ने अपनी साबिक़ा पोजीशन बदल ली है। उन्हें पैगाम मिल गया है कि बस बहुत हो गया, मिलजुल कर काम करें, ना कोई प्लस होगा ना कोई माइनस होगा। मरकजी क़यादत तो इस पैगाम पर पूरी तरह अमल पैरा नजर आती है, लेकिन जो निचली टियर है, जो अगले मोर्चों पर लड़ते हैं, उनको या तो पैगाम पहुंचा नहीं या वो अभी तक खुद को इस लड़ाई से डिसएंगेज नहीं कर पाए। कल राना सनाउल्लाह ने कौमी असम्बली में कुरान पर हाथ रखकर खलफ दिया और अपनी बेगुनाही की कसमें खाई, तो मुराद सईद उन पर चढ़ दौड़े। तो टॉक शो में भी अभी तक यही बयानिया चल रहा है कि एहतसाब जारी रहेगा या फिर ये कि अपने बयानिए पर कायम है, पीछे कोई नहीं हटा। लेकिन हकीकत ये है सियासी फजा में मफाहमत का तड़का लग चुका है, तमाम जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड दे दी गई है। असल बयानिया तो उनका डूबा है जो अपने सियासी मुखालफिन को करप्ट साबित नहीं कर सके, जो इल्जामात अपने मुखालफिन पर लगाते थे वो कहीं भी साबित नहीं कर सके, ना अदालतों में साबित कर सके, ना पब्लिक फोरम पर साबित कर सके, ये भी साबित न कर सके कि वो एहतसाब कर रहे हैं, इंतकामी कार्रवाई नहीं कर रहे। जिन्होंने ये सोच बना ली थी कि उन्होंने अपने सियासी मुखालफिन का मुस्तकबिल तारीक कर देना है, उन्हें कोई मुंह नहीं लगाएगा। ताकतवर हल्के अब उनको स्पेस नहीं देंगे, उनकी क्रेडिबिलिटी साख अवाम की नजरों में खत्म कर दी गई है, इसलिए उन्हें अब अवामी सपोर्ट भी नहीं मिलेगी। तो जिनका तिया पांचा किया गया, आज तिया पांचा करने वालों खुद परेशान है कि कल तक तो हुकूमत और फौज एक पेज पर होने के दावे कर रहे थे, आज उस पेज पर अपोजिशन को भी जगह मिल गई है। तो लगता यूं है कि म्यूजिकल चेयर का खेल फिर से शुरू हो चुका है। देखना यह है कि इस खेल में कौन रहेगा और कौन बाहर हो जाएगा। प्रोग्राम में और भी हम मौजूद शामिल हैं, देखते हैं हाईलाइट। वजीर दिफा अमेरिका ने फोन करना है, उसने वहां फोन करना है। ईरानी सफीर ने किसी को मिलना है तो वहां मिलना है। वजीर आजम ने क्या करना है, उसने इस्लामाबाद की एक यूटिलिटी स्टोर का दौरा करना है। फिर कई उन्हें फुर्सत मिले तो वो जो पनाहगाहें जो बनाई हुई हैं, करोड़ों की यहाँ पे गुर्बत है, चंद सैकड़ों के लिए इन्होंने पनाहगाह बना दिए, वो एक तमाशा बनाए हुए। कौन सी नहीं, एक मिनट, ये क्योंकि आप अपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब कहते थे, नहीं आप अपोजिशन में थे, आप अपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब कहते थे, आप अपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब कहते थे कि जी अपोजिशन का काम इल्जाम लगाना होता है, हुकूमत का तहकीकात होता है। मुझे अरबों रुपए की जायदाद गिनवाइए राना सनाउल्लाह की, गिनवाइए कौन कौन सी। राना सनाउल्लाह की जायदाद इस वक्त वो शुरू कहां से हुआ था, 200 करोड़ की जायदाद है उसके सामने आज 2019 अच्छा ज्यादा हुआ या बुरा ज्यादा हुआ? मेरा ख्याल है कि 22 साल का जो नैरेटिव था वजीर आजम इमरान खान का और तवील तरीन जिद्दोजहद और अकाउंटेबिलिटी से शुरू होती थी, अकाउंटेबिलिटी पे खत्म होती थी। मेरा ख्याल है उन्होंने अपना 22 साल का सारा जो बैगेज लगेज सारा वो उतार दिया और अब मेरा 2020 में एक नए विजन के साथ अपना सियासी सफर शुरू करना चाह रहे हैं।
यूक्रेन का मुसाफिर बरदार त्यारा ईरानी मिसाइल से तबाह हुआ। ईरानी हुकाम ने अपनी गलती का एतराफ कर लिया। त्यारे को मिसाइल लगने से 176 अफराद हलाक हो गए थे। ईरान ने इसे इंसानी गलती करार देते हुए मरने वालों के वर्सा और यूक्रेन की हुकूमत से मदद कर ली। ईरानी हुकाम के मुताबिक मुसाफिर त्यारा नादानिस्ता तौर पर हमले का निशाना बना। यूक्रेन का त्यारा तेहरान इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान भरने के चंद मिनट बाद ही मिसाइल लगने से गिरकर तबाह हो गया। अमेरिका और कनाडा ने ईरान पर इल्जाम लगाया था कि त्यारा मिसाइल लगने से तबाह हुआ। ईरानी हुकाम ने पहले अमेरिका और कनाडा के इस इल्जाम को मानने से इनकार किया, लेकिन उसके बाद त्यारे से मिलने वाले ब्लैक बॉक्स की तहकीकात से ये पता चल गया कि गलती किस तरफ से हुई है। गलती ईरान की तरफ से हुई। त्यारा तेहरान से यूक्रेन के दारुल हुकूमत कैफ जा रहा था, जिसमें अमले के 9 अफराद समेत 82 ईरानी और 63 कैनेडियन शहरी शामिल थे। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ईरान को इसका जिम्मेदार करार दे दिया था। ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ ने त्यारे हादसे पर अपने अवाम और यूक्रेन के अवाम से अफसोस का इजहार भी किया और मदद भी की है। ईरानी वजीर खारजा के मुताबिक मुसाफिर त्यारे की तबाही में अमेरिका बराबर का जिम्मेदार है। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से अमेरिका के एडवेंचरिज्म के बायस पैदा होने वाला बहरान इस तबाही का बायस बना। 3 जनवरी को ईरानी कमांडर कासिम सुलेमानी समेत 6 अफराद को अमेरिका ने उस वक्त निशाना बनाया जब वो बगदाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से इराकी वजीर आज़म को मिलने के लिए जा रहे थे। इस वाक़े के बाद ईरान और अमेरिका में कशीदगी पैदा हुई। 8 जनवरी को ईरान ने कासिम सुलेमानी की तदफीन से पहले उनकी हिलाकत का बदला लेने के लिए ईरान में अमेरिकी फौजी अड्डों को निशाना बनाया। इस दौरान एक मिसाइल यूक्रेनी त्यारे को जा लगा। ईरानी जर्नल के मुताबिक मुआसलाती राब्तों में खराबी के बायस एयर डिफेंस से उनका राब्ता न हो सका। एयर डिफेंस ऑपरेटर हमले के लिए तैयार था। राब्ता न होने की वजह से 10 सेकंड में ऑपरेटर ने फैसला लिया और मिसाइल फायर कर दिया। यह मिसाइल यूक्रेनी त्यारे को लगा। ईरानी सदर हसन रूहानी और पासदारान इनकलाब के सरबराह ने दावा किया कि त्यारा गिराने के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। तो दूसरी तरफ अमेरिका ने ईरान पर मजीद पाबंदियां लगा दी हैं। मुतअद्दिद ईरानी कंपनियों और कारोबारी अफराद पर पाबंदी लगा दी गई। पाबंदी के शिकार अफराद, कंपनियां और अफराद किसी भी अमेरिकी शहरी या अमेरिका के कारोबारी नेटवर्क से किसी भी किस्म का लेन देन नहीं कर सकेंगे। अमेरिकी महकमा खजाना के मुताबिक आयतुल्लाह खामनई के करीबी अफराद, जिनमें इराक की नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह अली शाम खानी, रजाकार फोर्स बसीज के सरबराह ब्रिगेडियर जनरल गुलाम रजा सुलेमानी भी शामिल हैं। नई पाबंदियों से ईरान के पैदावारी और कानकुनी के शोबे मुतासर होंगे। यहाँ पे लेके ब्रेक, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे और भी हम मौजूआत आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम इख्तिलाफ और मैं हूं इफ्तिखार काज़ी। ब्रेक के बाद हाजिर खिदमत है। आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले बात कर रहे हैं वफाकी वज़ीर मवासलात मुराद सईद। कल राना सनाउल्लाह ने कौमी असम्बली में अपनी बेगुनाही के हवाले से तकरीर की खलफ उठाया तो मुराद सईद उस पर बरहम हुए। उन्होंने जवाब दिया। उसके बाद शाहजेब खानज़ादा के साथ उनके हुए कुछ सवाल जवाब। देखते हैं क्या कहते हैं मुराद सईद। मकसद इतना है कि राना सनाउल्लाह उस बंदे के ऊपर जिसके ऊपर 22 अफराद के कत्ल का इल्जाम, जो कि 5 मरले के घर से शुरू हुआ, अरबा की जायदादें बना दी, जिसको एक माफिया। मुराद अगेन अब आपने ये इल्जाम लगाया है। अब आपने इल्जाम लगाया है, मुझे साबित करें कौन सी नहीं। एक मिनट, ये क्योंकि आप ऑपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब कहते थे नहीं, आप ऑपोजिशन में थे तो इमरान खान साहब कहते थे कि जी ऑपोजिशन का काम इल्जाम लगाना होता है, हुकूमत का तहकीकात होता है। मुझे अरबों रुपए की जायदाद गिनवाइए राना सनाउल्लाह की, गिनवाइए कौन कौन सी है। राना सनाउल्लाह की जायदाद इस वक्त वो शुरू कहां से हुआ था? 200 करोड़ की जायदादें उसके सामने आ चुकी। मुझे बताइए कौन कौन सी 200 करोड़ की जायदादें हैं। मुराद, आप क्योंकि रिसर्च करके बात करते हैं, मुझे 200 करोड़ की जायदादें गिनवाइए राना सनाउल्लाह की। 200 करोड़ की 5 मरले से ये शुरू हुआ था। उनके कौन सी मुराद इल्जाम? मुराद
आप पूरी तहकीक से हमेशा बात करते हैं ना, आप मुझे बताइए कौन कौन सी जगह। देखिए शाजी भाई, जहाँ से आप शुरू हुए हैं और कहाँ से आप निकल रहे हैं, मैं आपको एक एक चीज का जवाब दे रहा हूँ, लेकिन पता नहीं कि राना सनाउल्लाह पहली चीज ये आती है कि उस राना सनाउल्लाह को आज हमारा मीडिया इतना प्यार आ रहा है उसके ऊपर, उसको इतना अप्रिशिएट किया जा रहा है, जिसके ऊपर 22 अफराद के कत्ल का। मुराद सईद अप्रिशिएट कोई नहीं कर रहा। अच्छा मुराद ये वाली बात भी कर ले, ये वाली बात भी करे, एक मिनट, ये वाली बात भी करें। मुराद आपकी हुकूमत को हो गए हैं 18 महीने आए हुए, ये जो आप बार बार कह रहे हैं 22 कत्ल का इल्जाम है, तो जो मौलिक टाउन का केस है उसे तेजी से करवा लीजिए, आप एक आईजी भी बदल चुके हैं। दूसरी बात ये जो आप मीडिया को कोस रहे हैं, कल को आप ऑपोजिशन में गए, कल को आपकी जमात से कोई भी ऑपोजिशन में हुआ और नून लीग ने आप लोगों के ऊपर इस किस्म का केस बनाया और इस तरीके से आप लोगों को जेल में रखा, तो यही मीडिया आपके लिए भी आवाज उठा रहा होगा। मैं इस प्रोग्राम से आप लोगों के लिए भी आवाज उठा रहा हूँ, क्योंकि ये मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। किसी को मोहब्बत नहीं हुई है राना सनाउल्लाह से, मोहब्बत है इस मुल्क के आइन से, इस मुल्क के कानून से। आप लोगों को कानून की पासदारी किए बगैर इस तरीके से जेलों में डालेंगे तो आवाज उठेगी। किसी को राना सनाउल्लाह से मोहब्बत नहीं है। बिल्कुल ये आपने जो बात की है शाहजेब भाई, क्योंकि आप स्टूडियो में बैठे हैं, मैं फोन पे हूं, अगर आपने बात की तो आप उसका फिर शाहजेब भाई पूरा जवाब भी सुनिएगा। पहली चीज आपने की कि राना सनाउल्लाह के ऊपर इस किस्म के केसेस बनाए गए, इस किस्म का आप किस तरह फैसला कर सकते हैं कि इस किस्म के केसेस एएनएफ जो मेरे मुल्क का इदारा है, अगर हम उसके ऊपर यकीन कर रहे हैं कि जब वो ब्रीफ कर रहे हैं पूरी कौम को, वो वहां पे प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, वो उनको पूरे एक जेल की बात करते हैं, उसके हवाले से वो अगली हेयरिंग के लिए एप्लीकेशन देते हैं, जज की तकर्रुरी और जज की तबादले की टीवी पे खबरें तो चलती है, लेकिन ये नहीं बताया जाता कि कितने महीने पहले एएनएफ ये एप्लीकेशन राना सनाउल्लाह के केस से पहले मूव कर चुकी थी, इसका जिक्र नहीं होता। अगर लगता है कि राना सनाउल्लाह केस ने हुकूमत को दिफाई पोजीशन लेने पर मजबूर कर दिया है। हालात वाकयात और अदालती फैसले से ये बात सामने आ चुकी है कि राना सनाउल्लाह के खिलाफ सियासी तौर पर इंतकामी कार्रवाई की गई। राना सनाउल्लाह ने कौमी असम्बली के ईवान में कुरान पर खल्फ लेकर अपनी बेगुनाही की कसम उठाई, तो हुक्मरान जमात ने उस पर सख्त एतराज कर दिया कि कस्में नहीं उठानी चाहिए। वो हुक्मरान जमात जो मदीने की रियासत जान अल्लाह को देनी है और सबसे ज्यादा सुकून कब्र में मिलता है समेत वो तमाम नारे लगाती है, जिसे उर्फ आम में मजहबी कार्ड कहा जाता है, उसको इस बात पर एतराज है कि राना सनाउल्लाह कुरान को दरमियान में क्यों लाए। और मुराद सईद साहब जिन्हें खुद नहीं मालूम कि उन्हें गुस्सा किस बात पर आता है, उन्हें सबसे ज्यादा रंज पहुंचा है। जब सुनी सुनाई बातों को दावे बनाकर पेश किया जाए, उसके हवाले से कस्में खाई जाए, तो फिर इसी तरह बैकफायर होता है, इसी तरह इज्जत अफजाई होती है जिस तरह अब हो रही है। इनसे कोई ये पूछे कि जो 200 अरब डॉलर आपने बाहर से लाने थे क्या वो आ गए, तो कहेंगे फला चोर है, फला डाकू है, फला ने जायदाद बनाई है। तो किसी को मुजरिम साबित करने के लिए महज इल्जाम काफी नहीं होता। अगर इल्जामात पर जाएंगे तो फिर लोगों को वो किताबें याद रखनी चाहिए जो कि पूरी की पूरी चार्जशीट है। आज भी राना सनाउल्लाह ने इसी हवाले से, जब मुराद सईद ने कहा कि उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए थी, तो राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दोबारा अपनी उस बेगुनाही के हवाले से बात की। मीडिया के बाकी तमाम दोस्तों का बिलगूं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि पिछले 6 माह में जो है वो आप तमाम दोस्तों ने यकीनन आपने ज़मीर की आवाज़ के ऊपर लब्बैक कहा, और उसी की वजह से ये मुमकिन हुआ कि एक इंतहाई बदतरीन सियासी इंतकाम और घटिया तरीन सोच पे मबनी जो मेरे ख़िलाफ़ मुकदमा बनाया गया, उसमें अल्लाह ताला ने आपकी, मैं समझता हूँ कि आपकी दुआओं से भी और आपकी जो है वो भरपूर तईद से, भरपूर हमायत से अल्लाह ताला ने जो है वो हमें सुरखरू किया है। और जिस तरह से मौजूदा हुकूमत जो है, कोई पॉलिसी नहीं है, जो आदमी सड़क पे रेहड़ी लगा के खड़ा है उसका भी कारोबार नहीं चल रहा, और जो 10 करोड़ की फैक्ट्री बना के बैठा है वो भी जो है वो अपने कारोबार से जो है वो परेशान है। तो ये हुकूमत जो है इसके पास एक ही पॉलिसी है और वो है इंतकाम। उनसे मुश्किलात उनको दरपेश हो रही हैं, मैं समझता हूँ कि उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो अपोजिशन के लोगों की इस्तकामत है, और इस बदतरीन इंतकाम को
फेस करने का हौसला है। इस लेजिस्लेशन के थ्रू प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जो है वो स्ट्रेंथन हुआ है, और प्राइम मिनिस्टर ऑफिस जो है वो किसी की जागीर नहीं है। अगर कल हम थे, आज हम नहीं है, ये है, तो आने वाले कल को कोई और होगा। बाकी जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि वोट को इज्जत दो, इस बयानी से या इस नजरिए से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पीछे हटी है, हम लोग पीछे हटे हैं, बिल्कुल गलत है। हम कहते थे ना वोट को इज्जत दो, आज वोट कह रहा है मुझे इज्जत दो। ये जो हजारों की तादाद में या इससे भी बड़ी तादाद में जो है वो लोगों ने सोशल मीडिया पे जो है वो तनकीद की है, वो सारे हमारे वर्कर नहीं हैं, या सारे इवन हमारे सपोर्टर भी नहीं है, वो सारे लोग वोटर हैं और नौजवान हैं। वो कह रहे हैं कि वोट को इज्जत दो। तो जब वोट अब इज्जत का तकाजा करेगा तो इंशाअल्लाह ताला ये तसव्वुर और ये ख्वाब जो है शर्मिंदा ताबीर होगा, सिविलियन बालादस्ती भी कायम होगा। आगे बढ़ते हैं और कुछ देखते हैं कि हमारे दोस्त क्या बात कर रहे हैं। आजकल उन्हें भी काफ़ी मायूसी है हालात से या किसी और वजह से। देखते हैं क्या फरमाते हैं हमारे दोस्त। वॉच दिस। 2019 अच्छा ज्यादा हुआ या बुरा ज्यादा हुआ? मेरा ख्याल है कि 22 साल का जो नैरेटिव था वज़ीर आज़म इमरान खान का, और तवील तरीन जिद्दोजहद और अकाउंटेबिलिटी से शुरू होती थी, अकाउंटेबिलिटी पे ख़त्म होती थी। मेरा ख्याल है उन्होंने अपना 22 साल का सारा जो बैगेज लगेज सारा वो उतार दिया, और अब मेरा 2020 में एक नए विजन के साथ अपना सियासी सफ़र शुरू करना चाह रहे हैं। और वो नया विजन, हाँ, वो विजन कैसे मुख्तलिफ है पुराने से? पुराने से इसलिए कि ये अकाउंटेबिलिटी का तो चैप्टर क्लोज होने जा रहा है ना। नए बाप का आगाज होगा, ये सारे चोर 2000 नया बाप भी आएगा ना नया बाप ही आएगा, लेकिन वो होगा अकाउंटेबिलिटी फ्री, एंटी अकाउंटेबिलिटी ईयर होगा वो। लगता यूं है कि हुकूमत और अपोजिशन में मामलात बेहतर होने से उस हल्के या माइंड सेट को मायूसी हुई है जिसका काम ही हलाशेरी देना था कि पढ़ लो, जिन्होंने सच्ची झूठी कहानियां, फर्जी किस्से और करप्शन की ऐसी दास्तान तिलस्मे होशरुमा सुनाई कि खान साहब ने भी गाड़ी को 5वां गेयर ही लगाए रखा। अब चूंकि खान साहब को भी समझ आ गई है और उनको भी समझ आ गई है जो खान साहब को लाए थे कि गाड़ी गलत ट्रैक पर चल रही है तो ट्रैक बदलना पड़ेगा, तो उन लोगों के चेहरे उतर गए हैं जो ये चाहते थे कि सुजिया हो जान गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे। अब वो बेचारे किसकी करप्शन के फर्जी किस्से सुनाएंगे, किसके बेडरूम की चुगलियां करेंगे और किसकी खुफिया सरगोशियों को जराए के नाम से अवाम को बेचेंगे और किसके नाम का मातम करेंगे। तो मुझे लगता है कि अब उन्हें मुसीबत पड़ गई है और वो री करने लग पड़े हैं। तो मेरा गुमान ही है कि वो तमाम हजरात जो मफरूजों की बुनियाद पर फड़ लो के नारे लगाते थे और सियासी मुखालफिन को करप्ट साबित करने पर तुले रहते थे, अगले चंद रोज में उनकी फायरिंग का रुख हुकूमत की तरफ हो जाएगा और हुकूमत पर इस बात का गुस्सा जरूर उतरेगा कि उसने अपोजिशन के साथ ताल्लुकात बेहतर क्यों कर लिए। एक और नुक्ता नजर देखते हैं। बहुत सीनियर जर्नलिस्ट है हावर घुमन और वो गुफ्तगू कर रहे हैं ये जो हुकूमत और अपोजिशन में जो हारमनी पाई जाती है इसके हवाले से जो हुकूमत के हमायती मीडिया है वो इसको किस नजर से देखता है। वॉच हावर घुमन। वो मकाम है खबर जहां हर पार्टी ने अपना ट्रैक बदला। अब क्या करें, पिछले 1.5 साल से 16-17 महीने से आप भी नाखुश थी, अयाज साहब भी नाखुश थे, सलमान गनी साहब भी एतराज़ करते थे। आज पार्लियामान ने 6 जो कवानीन पास किए हैं और ये बड़े जो आम लोगों के लिए हैं, वरासत के हवाले से, माजूर अफराद के हवाले से, उसके अलावा खवातीन का जायदाद में हिस्सा, ज़ैनब अलर्ट बिल जायदाद का हिस्सा, उसके अलावा हमारा इतराज़ था इमरान खान की तकरीर के ऊपर। जी हर वक्त ये एहतसाब चोर डाकू की बात करता है, वो जो प्रोग्राम स्पेसिफिक होता है, जिस जलसे पे जाता है या जो मौका महल होता है उस हवाले से बात नहीं करता, तो वो भी मेरे हाल में बात करना शुरू हो गया। अब बात आ जाती है कि ये जो सारा कुछ हुआ है, आपका बुनियादी सवाल कि जी क्या PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी डिफेंसिव पर है। आपको एक दिलचस्प खबर सुनाता हूं कि पिछले 2 दिन से इसी वाले से लोगों से मैं मिल रहा था, ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं कि हुआ क्या है। अच्छा, आज की तारीख तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाले इस बात पे परेशान है, उनका जो सवाल उन जो घूम फिर रहा है, क्या ये सब कुछ जो हमने इस लेजिस्लेशन को सपोर्ट करने से पहले सब कुछ मिल गया है
یا اس کے بعد کچھ اور بھی ملنے جا رہا ہے؟ اچھا ساتھ ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف والے ہیں وہ آپس میں یہ چہمگوئیاں کر رہے ہیں کہ جی جو کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، یا اس کے علاوہ کچھ اور بھی تبدیلی آنی ہے، کوئی تبدیلی کے نئے کوئی موسم تو نہیں آنے والے. لہٰذا دونوں پولیٹیکل پارٹیز بڑی حزب اختلاف اور حزب اختلاف دونوں اس وقت وہ ششو پنج کا شکار ہیں کہ جی ہوا کیا ہے. اب یہ ہے کہ اس سارے پروسیس کے اندر کس کو کیا ملا ہے. میری نظر کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے زیادہ کھویا ہے. ایک تو یہ کہ اتنی زیادہ بڑھ کے نہیں لگانی چاہیے تھی. ہمیں یہ بتایا پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کسی کو شک ہے کہ کس نے کھویا کس نے پایا تو کل الیکشن کرا لیں، پتہ چل جائے گا. کیونکہ یہ تو الیکشن میں پتہ چل سکتا ہے کہ کس نے کیا کھویا اور کس نے کیا پایا ہے. مسلم لیگ نون تو پہلے یہ سمجھتی ہے کہ ان کے پاس اب گوانے کو کچھ نہیں رہ گیا، تو اصل نقصان حکمران جماعت کے بیانیے کو ہوا ہے، جس نے چور، کرپٹ اور احتساب کی قسط وار سیریل شروع کر رکھی تھی، جن کا خیال یہ تھا کہ انہوں نے ملک کی 2 بڑی سیاسی جماعتوں کو ناک آؤٹ کر دیا. تو پاکستان کی سیاسی تاریخ میں سیاسی جماعتوں کی اتنی کردار کشی شاید ہی پہلے کبھی ہو. پچھلے 50 سالوں میں تو مجھے نہیں یاد پڑتا کہ کبھی ہوئی ہو اتنی زیادہ. وہ لیڈران جو اس ملک کے اہم عہدوں پر فائز رہے، یعنی پرائم منسٹر رہے، صدر رہے، انہیں دنیا بھر میں چور، کرپٹ کہہ کر رسوا کیا گیا. تو یہ پاکستان کی بے عزتی ہوئی، یعنی پاکستان کے پرائم منسٹر اور صدر رہنے والے لوگ چور تھے. یہ ہمارا امیج پوری دنیا میں یہ امیج ہمارا بیچا گیا، اور پھر ان کے ووٹ بینک کی توہین کی گئی. کیا یہ سچ نہیں ہے کہ وہ 2 بڑی سیاسی جماعتیں جنہیں -1 -2 کے نام سے ان کے خلاف بہت کچھ ہوا، ان دونوں جماعتوں کا ووٹ بینک ان سے کہیں زیادہ ہے جنہوں نے ان پر الزامات لگائے، اور پھر محض الزامات کی بنیاد پر آپ کسی کو کیسے مجرم ثابت کر سکتے ہیں؟ یہ درست ہے کہ اس معاملے میں اگر اپوزیشن نے اپنی پوزیشن تبدیل کی ہے تو پھر اور بھی بہت سی قوتوں نے اپنی پوزیشن بدلی ہے. یہاں پہ لے ایک بریک، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پروگرام کے اگلے حصے میں آپ اس ہفتے کے کچھ اہم موضوعات کے اوپر میرا تجزیہ دیکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اختلاف رائے اور میں افتخار کاظمی. پروگرام کے اس حصے میں آپ اس ہفتے کے کچھ اہم کلپ اور کچھ اہم موضوعات دیکھ سکیں گے، اور سب سے پہلے آغاز کرتے ہیں اس کلپ سے. آگے بڑھتے ہیں، اور ایک بڑا اہم ایشو چل رہا ہے مبینہ ویڈیو سکینڈل کے حوالے سے. فواد چودھری کا ایک کل انہوں نے ایک اینکر کو تھپڑ مارا اور اس کی بات گشت گونج رہی ہے. اس پر حکمران جماعت کے اراکین اسمبلی خاص سے سیفا ہے. زرتاج گل بھی سمجھتی ہے کہ زیادتی کی گئی ہے اور میڈیا ان پر بے وجہ الزام لگا رہا ہے. دیکھتے ہیں کہ کیا فرماتے ہیں زرتاج گل صاحبہ. میں تاکہ اس طرح کے قبائلی اور فیوڈل علاقے سے فیوڈلز کے سامنے ایک خاتون کھڑی ہو رہی ہے، تو میرے تو ووٹ میں، میرے پرسپشن میں، میری پرسنالٹی میں سب سے زیادہ جو ایڈیشن ہے پروموٹ کرنے میں وہ میڈیا ہے، کہ میں اس کے لیے ہمیشہ سے تھینکفل ہوں. مجھے جو تکلیف ہوئی ہے وہ مجھے یہ ہوئی ہے کامران صاحب کہ انہوں نے اپنے چینل پہ، یوٹیوب چینل پہ کسی شخص کو بٹھایا اور اس شخص نے یہ کہا کہ جو کوئی خاتون ہے اس کی میں نے پتہ نہیں کیا چیز لیک کی ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کامران، میرے بھائی کی شہادت ہوئی، میرے بھائی کی شہادت ہوئی ہے 2010 میں بم بلاسٹ میں. وہ ایک مائنڈ سیٹ تھا میرے پاس. نہ میں اس خاتون کو جانتی ہوں، نہ میں کسی کی پرائیویسی لیک کرتی ہوں، نہ مجھے کسی کے آئی ڈی کارڈ سے یا ویڈیو سے کوئی سروکار ہے. میں کبھی ایسے کوئی سٹیٹمنٹ یا کوئی سی زندگی میں ایسے حرکت نہیں کروں گی کہ میری وجہ سے کسی کی زندگی کو تھریٹ ہو جائے. تو میں خدا نہ خواستہ اس خاتون کی پرائیویسی کو، جس کو میں جانتی بھی نہیں ہوں، اگر میرے پاس ہو بھی تو بھی میں کبھی کسی کی پرائیویسی کو لیک نہیں کروں گی. تو میرا نام یوز کر کے خدا نہ خواستہ اگر کسی کو کچھ ہو جائے پھر کل کو میرا نام لیا جائے، دس از سیریس تھریٹ فار می. میں نے اپنے 21 سال کے بھائی کی لاش اٹھائی ہوئی ہے. میں یہاں سے 12 گھنٹے اس کو لے کے لاہور سے قبائلی علاقے دفنانے گئی ہوں. میں نے 70 لوگوں میں اس کے جسم کو ٹٹول کے جانا ہے کہ جاوید عالم شہید کون ہے. میں اس طرح کی کبھی حرکت کر نہیں سکتی ہوں. تو ایک بندہ کیمرے پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہے یوٹیوب پہ کہ جی میں نے اس خاتون کی پرائیویسی لیک کی ہے، اور یہ وہ خاتون ہے جن کی ہنسی بہت مشہور ہے، یہ جی وہ ہے وزیر مملکت ہے جن کے آنے سے موسم چینج ہو جاتا ہے. کامران صاحب ہم لوگ عزت کرتے ہیں، ہم لوگ بڑی گھٹیا بات ہے اگر کی گئی ہے. آپ کسی کے اوپر الزام لگائی تو زیادتی ہے یا کہ کسی کے بارے میں اس طرح کہا جائے، جبکہ یہ خاتون نے کہا بھی نہیں ہے. تو میری وجہ سے اگر خدا نہ خواستہ کسی خاتون کو تھریٹ ہو جائے کہ جی میں نے کسی کی پرائیویسی لیک کی جائے، میں دیکھیں جن کی پوری سیاست ہی الزامات اور الزام تراشی کے گرد گھومتی ہوں، وہ یہ شکوہ کرتے ہوئے اچھے نہیں لگتے
کہ ان پر الزامات کیوں لگ رہے ہیں، اور اس لیے تو کہتے ہیں کہ جو بوؤ گے وہ کاٹو گے۔ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون کا تو ایک بہت بڑا ٹریک ریکارڈ موجود ہے جو ان چیزوں سے بھرا پڑا ہوا ہے۔ دونوں جماعتوں نے ایک دوسرے کے ساتھ جو کچھ کیا اس کے بعد انہوں نے اس سے سبق بھی سیکھا اور ایک دوسرے کی عزتوں کو پامال کرنے سے توبہ کی اور چارٹر آف ڈیموکریسی کیا۔ تو یہ کہا گیا جی کہ یہ باریاں لینے کے لیے مل گئے ہیں۔ ایک نئی جماعت میدان میں کود پڑی جس نے الزام تراشی کرنے والوں کا خلا پورا کیا۔ آج انہیں بھی اسی قسم کے حالات کا سامنا ہے۔ جب ہاتھ جوڑ جوڑ کر خان صاحب اور ان کی جماعت کے لوگوں سے یہ درخواست کی جاتی تھی کہ بلو دی بیلٹ نہ جائیں، الزام تراشی نہ کریں، گندی سیاست نہ کریں، تو اس وقت یہ کہا گیا کہ چور کو چور نہ کہیں تو کیا کہیں گے؟ تو کیا چور کو چور ثابت کر لیا گیا ہے؟ آج آپ کو انہی کے ساتھ بیٹھنا پڑ گیا ہے جنہیں چور، کرپٹ، پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے۔ الزامات بھی ثابت نہیں ہوئے، محض الزام تراشی پر مبنی مفروضے نکلے۔ تو کیا اس سے کچھ سبق سیکھ لیا گیا؟ اب آپ دوسروں کو تو کہتے ہیں کہ الزام مت لگائیں، ثبوت دو۔ تو یہ سوال تو پھر آپ سے بھی کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے جو الزام لگائے اس کے کتنے ثبوت دیے؟ تو یہ بات تو ثابت ہو گئی ہے کہ سمام میں سب رنگے ہیں، تو جو بو گے وہ کاٹو گے۔ آج بھی اگر سبق سیکھ لیں، آج تو پارلیمنٹ میں ہے، آج آپ کے پاس موقع ہے کہ اس پر قانون سازی کریں، کہ جو جھوٹا الزام لگائے اس کے خلاف قانونی کارروائی کا بل پاس کریں۔ یہ صرف رونے دھونے سے معصومیت ثابت نہیں ہوگی۔ اور آپ کی یاد دہانی کے لیے کہ خواتین کے حوالے سے خواتین کارڈ کھیلنے کی ضرورت نہیں ہے، خاتون ہو یا مرد ہو کسی پر بھی الزام نہیں لگنا چاہیے، لیکن آپ نے بھی کچھ کم نہیں کیا، وہ بھی دکھاتے ہیں۔ دیکھیں میری بات سنیں، ساری دنیا کو پتا ہے کہ خاندان شریفہ کا نام خاندان بگوڑا ہونا چاہیے۔ ان کو عادت ہے تو ایک اور بگوڑی صحیح، اگر وہ کسی میڈیا کے چینل کے اوپر بیٹھ کے کہتے ہیں تو آپ لوگوں کو کیا یہ بھول جاتا ہے کہ یہ خاتون کسی کی بیٹی ہے، کس کی ماں ہے؟ 4 سال کی میری بیٹی ہے، بہن میری آسٹریلیا میں بیٹھ کے مجھ سے سوال کری کہ کون سی ویڈیو، کس کی ویڈیو؟ یا تو آج آپ بتائیں کہ اگر آپ کے پاس اتھینٹک کوئی ویڈیو ہے کسی کو پر الزام لگانے کے لیے، اگر نہیں ہے ویڈیو تو پھر FIA ان کو پکڑے، سائبر کرائم کے تحت ان کو پکڑا جائے۔ یہاں پہ بیٹھ کر ہمیں یہ نہ سکھایا جائے کہ آپ ہمیں کہتے ہیں کہ تمام بیٹیاں برابر ہوتی ہیں۔ تو یہ آپ کو ریفرنس کے طور پر دکھایا کہ اب بھی اس سے آپ کنارہ کشی کر سکتے ہیں، الزامات لگائیں گے تو پھر وقت آئے گا کہ الزامات پلٹ کے دوبارہ آپ کی طرف بھی آئیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں اور ٹو دی پوائنٹ میں گفتگو کر رہے ہیں منصور علی خان، اور ان کو خان صاحب کی کچھ تعریف کرنا ہے، کچھ کام انہیں پسند آئے جو قابل تعریف وہ سمجھتے ہیں خان صاحب کے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں منصور علی خان، ٹو دی پوائنٹ، میرے کپتان۔ ناظرین، میں اپنے کپتان کا سب سے بڑا ناقد ہوں، بات حکومت کی کمزور کارکردگی کی ہو، بری گورننس کی ہو یا بڑھتی ہوئی مہنگائی کی، میں نے ہمیشہ میرے کپتان کو درست سمت دکھانے کی کوشش کی۔ تنقید میرا ایجنڈا نہیں بلکہ اپنے ناظرین سے کیا ہوا وعدہ ہے، یہ عوام کے لیے میرا فرض ہے۔ تنقید کے ساتھ ساتھ حکومت کے اچھے کاموں کی تعریف بھی میرا کام ہے، اس لیے میں کپتان کو ان کے اچھے کاموں کا کریڈٹ دینے سے بالکل نہیں گھبراتا۔ تو آئیں آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ میرے کپتان نے آرمی ایکٹ میں ترمیم کے بل کو دونوں ایوانوں سے بڑے اچھے طریقے سے پاس کروا لیا۔ میرے کپتان نے اپنے بدترین مخالفوں کو اس قانون کی منظوری کے لیے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ آئیں آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ انہوں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں چھپے 8 لاکھ غیر مستحق اور جعلی لوگوں کو بے نقاب کیا۔ گریڈ 17 سے 21 تک ان کے 2500 سرکاری افسروں کو نکال باہر کیا جو جعل سازی سے اس پروگرام سے غریبوں، مستحق اور نادار لوگوں کا حق کئی سالوں سے کھا رہے تھے۔ آئیں آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان میں ٹورزم کے فروغ کو سر فہرست رکھا اور پاکستان کی خوبصورتی کو دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اس طرح مشہور ٹریول ویب سائٹ نے ٹورزم کے حوالے سے پاکستان کو پہلے نمبر پر قرار دیا، اور آج فوربس نے اپنی رپورٹ میں پاکستان کو چھٹیاں گزارنے کے لیے دنیا کی 10 بہترین جگہوں میں ایک قرار دیا۔ آئیں آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ میرے کپتان نے پاکستان میں کاروباری ماحول بہتر بنانے کے لیے کام کیا، اور ورلڈ بینک نے ایز آف ڈوئنگ بزنس کی لسٹ میں پاکستان کو پہلے 10 ممالک میں شامل کر لیا۔ آئیں آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ میرے کپتان کی محنت سے معیشت نے استحکام کی طرف سفر شروع کر دیا اور ہماری برآمدات میں 5% اضافہ ہو چکا ہے۔ گیلپ کے مطابق سال 2018-19 میں پاکستان نے $5 ارب کے سافٹ ویئر برآمد کیے جو گزشتہ سال سے 8% زیادہ ہیں۔ آئیں
آج کپتان کی تعریف کرتے ہیں کہ میرے کپتان کی محنت سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 80% تک کمی آ گئی اور پاکستان میں براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں 111% اضافہ ہو گیا۔ دیکھیں، اگر کسی پرچے میں سے 2-4 ضمنی سوال حل کرنے سے کیا پورا پیپر پاس کیا جا سکتا ہے؟ پورا پرچہ پاس ہو سکتا ہے؟ ہاں صاحب کو 100 میں سے 100 نمبر لینے چاہیے، لیکن اگر صرف آپ نے 1-2 سوال حل کر لیے اور 5-10 نمبر لے لیے تو پھر تعریف کہاں سے بنتی ہے؟ ویسے بھی اپوزیشن کو ہاں صاحب نے خود اپنے ساتھ نہیں بٹھایا، جنہوں نے بٹھایا وہ سب کو معلوم ہے۔ ہماری تو خواہش ہے، دلی خواہش ہے کہ خان صاحب کی روزانہ تعریفیں کریں، لیکن اگر تعریفوں والے کام ہوں تو تعریفیں کریں۔ اگر خان صاحب معیشت کی خرابی کا ڈڈورا نہ پیٹتے، کرپشن کے نام پر سیاسی انتقام نہ لیتے، سرمایہ کار تاجر کو خوفزدہ نہ کرتے، اور آتے جو انہوں نے تجاوزات کے نام پر لوگوں کے چلتے چلاتے کاروبار تباہ کیے وہ نہ کرتے، 2-4 بیوروکریٹ کو پکڑ کر پوری بیوروکریسی کو مفلوج نہ کرتے، تو ان کی روز تعریفیں ہوتی۔ کس کو شوق ہے کہ حکومت میں تنقید کرے؟ پرائم منسٹر اس کی بھینسیں اور گاڑیاں بیچنے کو اگر خاصا ترقی نہ سمجھتے اور جاپان اور جرمنی کی سرحدیں نہ ملاتے، انڈوں مرغیوں کٹوں کے کاروبار متعارف کرانے کی بجائے بینکوں کا انٹرسٹ ریٹ کم کر کے گھریلو صنعتوں کے لیے سرمایہ فراہم کراتے، 1 کروڑ نوکریوں اور سمندر سے تیل نکالنے کی بتیاں نہ جلاتے اور حقائق کو سامنے رکھ کر کام کرتے، قوم سے سچ بولتے، لوگوں کو خواہش سفارش اور ضد کی بنیاد پر عہدوں پر نہ بٹھائے رکھتے بلکہ میرٹ پر عہدے دیتے، عوامی نمائندوں سے حکومت چلاتے، تو پھر روز تعریفیں ہو سکتی تھی۔ لیکن 100 نمبر کے پرچے میں سے اگر 5 نمبر یا 10 نمبر لے لیے جائیں تو آپ ہی بتائیں کیا اس پہ تعریف بنتی ہے؟ نقطہ نظر میں اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے ہیں نقطہ نظر والے، دیکھتے ہیں کیا فرماتے ہیں۔ سلمان غنی بہت سینئر جرنلسٹ ہیں، اینالسٹ ہیں، دانشور ہیں، کیا فرماتے ہیں واچ پلیز۔ تو جان جاوید صاحب ایک کریڈٹ میں ضرور دوں گا، ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب پہلی دفعہ ممبر اسمبلی بنے وزیر آباد سے، انہوں نے 3 روز پہلے بھی پارلیمانی پارٹی کے اندر اپنی ریزرویشن شو کی، اور آپ کے ناظرین کی دلچسپی کے لیے جب خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ جی یہی ڈائریکشن ہے، 7 دسمبر کو ہم گئے تھے، 8 رکنی وفد تھا، اور دونوں صاحبان نے، نواز شریف صاحب نے ایک کنٹینجنٹ کے ساتھ ایک وفد کی صورت میں چوہر نثار کی رہائش کا نہیں جانا چاہیے معذرت کرنے کے لیے؟ میں تو کہتا ہوں آپ آج یہ بات کہہ رہے ہیں، میں وہ جرنلسٹ ہوں جو مسلسل کہتا آیا ہوں، جب وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ مبصرین کا خیال یہ کہ مسلم لیگ نون نے اپنا بیانیہ تبدیل کر لیا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کی پالیسی اپنا لی ہے، اور یہی کام کرنا تھا تو پھر چودھری نثار کا مشورہ مان لیتے، جو اس وقت راحیل شریف کو ایکسٹینشن دلانا چاہتے تھے، جنرل راحیل شریف کو، ڈان لیگ پر سخت موقف نہ بناتے، فوج کے ساتھ غلط فہمیاں دور کر لیتے، ورکنگ ریلیشن شپ بہتر کر لیتے، تو شاید آج حالات مختلف ہوتے۔ آج مسلم لیگ نون نے آرمی چیف کی مدت ملازمت توسیع کے قانون پر ساتھ دے کر واپس خود کو اسی پوزیشن پر لا کھڑا کیا ہے جہاں وہ پہلے کھڑی ہو جاتی تو نواز شریف آج حکومت میں ہوتے۔ یہ مبصرین کا اپنا خیال ہے، حالانکہ یہ بات سب کو معلوم ہے کہ نواز شریف کا اصل جھگڑا مقامی اسٹیبلشمنٹ سے نہیں تھا بلکہ عالمی اسٹیبلشمنٹ سے تھا۔ ان کو جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اس کی وجہ خطے میں جو تبدیلیاں ہو رہی تھیں ان کی وجہ سے تھا۔ انٹرنیشنل پلیئر چین کے ساتھ جانے پر نواز شریف سے ناراض تھے، اور پھر حالات بگڑتے گئے اور سبھی ناراض ہو گئے۔ اب چونکہ بہت سا وقت گزر چکا ہے اور وقت سے بڑا کوئی مرہم نہیں ہوتا، تو لگتا یوں ہے کہ ریہیبلیٹیشن کا ٹائم آ گیا، چیزیں ٹھیک کی جا رہی ہیں۔ چودھری نثار نے، جو ہم بات ہے، چودھری نثار نے خود کو نواز شریف سے فاصلے پر کیا تھا، ورنہ وہ آج بھی اگر ساتھ ہوتے تو پھر اندر ہوتے، جیل میں ہوتے، مشکلات کا سامنا کر رہے ہوتے۔ تو اب تو پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہے، اور چودھری نثار والا چیپٹر میرا خیال ہے یہ اب ختم ہو چکا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوگے مزید خبروں، تبصروں، تجزیوں کے ساتھ۔ پروگرام اختلاف رائے سے افتخار کاظمی کو اجازت دے۔ اپنے فیڈ بیک سے آپ ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ سوشل میڈیا پر ہمارے تمام پیجز موجود ہیں۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ ہیو اے ویری ہیپی ویکینڈ۔